बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम नाज़रीन इकराम, जैसा कि हम जानते हैं हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो हज़रत अली करमल्लाह वजहो के फर्जंद और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो के बड़े भाई हैं। हमारी आज की वीडियो इमाम आली मकाम हज़रत हसन इब्न अली की शहादत के बारे में है। आप रज़ी अल्लाह अन्हो को पहले 2 मरतबा जहर दिया गया। खुशकिस्मती से आप शिफायाब हो गए, लेकिन जब तीसरी मरतबा जहर दिया गया तो वो हीरे को पीस कर इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो के मशकीज़ा के अंदर डाल दिया गया। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो 27 सफ़र की रात सोए हुए थे। अचानक नींद से बेदार हुए। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा इबादत में मसरूफ़ थी। आपने नींद से बेदार होकर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा को आवाज़ दी और हज़रत ज़ैनब इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो की तरफ मुतवज्जे हुए। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाने लगे कि मैंने ख्वाब में नाना जान, अम्मी जान और अब्बा जान को देखा कि वो मुझे जन्नत की सैर करवाते हैं। मैंने नाना जान से अर्ज़ किया कि आप मेरे हालात से बाखबर हैं। मुझे बहुत सताया गया, मेरे पैरों तले से मुसल्ला खींचा गया, मुझे इतना सताया गया, मेरे सामने मदीने में मेरे वालिदैन को गाली दी जाती है। या रसूलुल्लाह, मैं इस दौर से गुजर रहा हूँ। आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हु अल्लाह शरीफ लिखी हुई है। ये ख्वाब जब लोगों ने सुना तो खुश हुए कि ये खुशबख्ती की अलामत है, लेकिन आपके शागिर्द सईद इब्न मुसैब ने सुना तो आपने फरमाया कि मौला, अगर ये ख्वाब की ताबीर पूरी हो गई तो समझ लीजिए कि आप बहुत जल्द दुनिया से जाने वाले हैं। आप इस दुनिया में कुछ ही दिन के मेहमान हैं। सब घर वाले पहले ही डरे हुए थे। इस ख्वाब ने और लर्जा दिया। इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो ने कहा, बहन मैंने ख्वाब देखा। हज़रत ज़ैनब ने पूछा कि ये कैसा ख्वाब है? इमाम ने मशकीज़ा लाने का कहा और मशकीज़े से जब पानी पिया तो मशकीज़े में मौजूद जो हीरा पीस कर डाला गया था वो आपके पेट में चला गया। रिवायतों में आता है, मुअर्रिखीन लिखते हैं कि आपके कलेजे के 72 टुकड़े हुए, बाज़ ने लिखा कि 80 टुकड़े हुए, बाज़ ने लिखा कि आपकी आंतों और कलेजे के 100 से ज़्यादा टुकड़े हुए। जब आप क्या करते तो वो टुकड़े होकर बाहर गिरते। अल्लाहु अकबर। सोचिए जरा, ये हीरा होता क्या है? इसको कांच पे चलाएं तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातिल हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो ही नहीं बल्कि कातिल हसन रज़ी अल्लाह अन्हो भी है। इस पर तो सब इत्तेफाक करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन जहर किसने दिया इस पर तारीख खामोश है। हज़रत मौलाना हसन बरेलवी ने एक औरत का नाम लिखा है, लेकिन मुफ्ती जलालुद्दीन इस पर खामोशी का हुक्म देते हैं। मुअर्रिखीन इसमें इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़े मुअक्कफ पेश नहीं किया गया। जिस वक्त हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो के जिगर के टुकड़े होकर कै के साथ बाहर आने लगे तो हज़रत इमाम हसन ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो को बुलाने का हुक्म दिया ताकि अपने छोटे भाई को कुछ नसीहत कर सकें। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो आए और हालत देखकर गले मिलकर खूब रोए और पूछा कि भाई बताओ, आपको जहर किसने दिया? क्योंकि हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो सैयदुस साबिरीन के नवासा थे। कहने लगे, भाई मुझे जिस पर शक है अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है, और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं नाम लूँगा तो तुम कत्ल कर दोगे, और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं करना चाहिए। अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। जब इमाम हसन ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो को नहीं बताया कि कातिल कौन है तो हतमी तौर पर किसी के बारे में ये फैसला न कर सके कि किसने जहर दिया। बहरहाल जब सुबह हुई और लोग जमा होने लगे तो उस वक्त इमाम हसन रज़ी अल्लाह अन्हो ने अपने भाई से कहा, हुसैन जरा देखो मेरा चेहरा कैसा नजर आ रहा है। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हो ने रोते हुए फरमाया, आपका चेहरा सब्ज हो गया है। हसन रज़ी अल्लाह अन्हो ने मुस्कुरा कर कहा, इस तकलीफ में मुस्कुराया है हसन जिस तकलीफ में लोगों की सारी खुशियां छिन जाती हैं। हज़रत हसन मुज्तबा ने जब सुना कि मेरा चेहरा हरा हो गया तो फरमाया, हुसैन याद है नाना की हदीसे मेराज मुकम्मल हो गई। लोगों ने पूछा कि हदीसे मेराज क्या है? फरमाया कि जब मेरे नाना हुजूर मेराज पर गए थे और हमारी पैदाइश भी नहीं हुई थी तो मेराज पर जन्नत की सैर कर रहे थे तो जन्नत में 2 महल देखे, एक हरा था और एक लाल था। उस वक्त रिजवान जन्नत ने कहा कि या रसूलुल्लाह, जाते जाते अपने शहजादों के महल भी देख जाएं।
جن سے پوری جنت کا حسن دوبالا ہوتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ ہرا کس کا ہے اور لال کس کا؟ عرض کیا کہ لال تو حسین رضی اللہ عنہ کا ہے اور سبز حسن رضی اللہ عنہ کا ہے۔ میرے حضور نے پوچھا کہ رضوان یہ تو بتاؤ کہ حسن کا ہرا کیوں اور حسین کا لال کیوں؟ تو رضوان کی گردن جھک گئی اور آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اہل بیت کی محبت میں رضوان جنت بھی روتا ہے، جبکہ جنت میں کوئی رو نہیں سکتا۔ جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا، لیکن یہ رضوان جنت بھی روتا ہوا نظر آتا ہے۔ رضوان کی عرض کرنے کی ہمت نہ ہوئی۔ حضرت جبرائیل آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ میں بتاتا ہوں، اللہ کے حکم سے یہ ہرا اس لیے ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو زہر دیا جائے گا اور ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو کربلا میں شہید کیا جائے گا اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا۔ اس لیے حسن کا ہرا اور حسین کا لال محل ہے۔ تو اس طرح حضور کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کا کہا۔ اس وقت مولا حسن رضی اللہ عنہ کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں ایک بڑا بیٹا تھا جس کی عمر صرف 7 سال تھی۔ وہ بہت خوبصورت تھا، نام قاسم تھا، ماں کا نام ام فروا تھا۔ ام فروا قاسم کے سر پر ہاتھ پھیرتی اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتی، گویا ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی۔ ہائے بیوگی، ہائے بے کسی، ہائے بے بسی، لیکن زبان سے کچھ نہ کہہ سکتی تھی۔ جب سب لوگ چلے گئے حتیٰ کہ کوئی نہ بچا تو حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے ام فروا کو اپنے بازو پر بندھے تعویذ کو کھولنے کا حکم دیا۔ تعویذ کھولا گیا اور کھول کر حضرت حسن رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ تعویذ بیٹے کے بازو پر باندھ دیا اور فرمایا، بیٹا ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو بلا کر وصیت کی اور کہا، حسین صبر سے کام لینا، اور میری تمنا ہے کہ جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا کے قدموں میں دفن کر دینا۔ میں نانا کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام عالی مقام 28 صفر کو، ایک روایت کے مطابق 29 صفر کو اور ایک اور روایت کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہو گئے، اس طرح سے کہ آپ کا پورا جسم ہرا ہو چکا تھا اور اندر کی آنتوں کے ٹکڑے قے کی صورت میں باہر آ گئے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کی تجہیز و تدفین کے لیے جنازہ اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی تاریخ کا بدترین باب ہے کہ جب جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور کے روضہ مبارک میں حضرت حسن رضی اللہ عنہ کو دفن کرنا چاہتے تھے تو بنو امیہ کے وہ غلیظ، جسے دنیا مروان کہتی ہے، وہ بدترین آدمی جس پر میرے آقا نے لعنت کی تھی، اس نے کہا کہ میں ان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میرے بھائی کی وصیت ہے، میں دفن کروں گا، یہاں تک کہ مورخین نے لکھا کہ اس ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن رضی اللہ عنہ کے لاشے پر تیر چلانا شروع کر دیا۔ اللہ اکبر! ایک بندہ جو شہید ہو چکا ہے، مرے ہوئے انسان کا تو دشمن بھی احترام کرتا ہے۔ مروان کیسا ظالم تھا، نانا کے قدموں میں نواسے کو لے جا رہے تھے تو تلوار کے زور سے جنازہ روک لیا اور جنازے پر تیر چلانا شروع کر دیے۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ جنازہ حسن پر تیر چلائے گئے۔ حضرت زینب رضی اللہ عنہا نے کہا کہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کے 2 بیٹوں کے جنازے میں نے دیکھے ہیں۔ حسن کو تو 2 بار کفن ملا ہے، حسین کو تو 1 بار بھی کفن نہ ملا۔ لوگوں نے کہا کہ حسن کو 2 بار کفن کیسے ملا؟ کہا کہ جب مروان نے حسن کے لاشے پر تیر چلایا تو وہ تیر لگا تو حسن کے کفن سے خون کی پھوار نکل پڑی۔ تو اس وقت لوگوں نے کہا کہ ایک کفن پر اب دوسرا کفن پھر لپیٹ دو تاکہ حسن کو رنگین کفن میں لے کر نہ جائیں، بلکہ ایک کفن اور دے دیا جائے۔ یہ بھی حضرت حسن رضی اللہ عنہ کی کرامت ہے کہ وصال کے بعد بھی تیر لگا تو آپ کے جسم سے خون نکلا۔ کسی نے امام حسین رضی اللہ عنہ سے کہا، شہزادہ حسن رضی اللہ عنہ کی یہ وصیت تھی کہ مجھے حضور کے قدموں میں دفن کریں، لیکن انہوں نے یہ بھی تو کہا کہ اگر مروان آڑے آئے تو مجھے امی جان کے قدموں میں دفن کر دینا، آپ اس پر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ پھر امام حسن رضی اللہ عنہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے قدموں میں دفن کر دیا گیا۔ اہل بیت اطہار پر
لاکھوں کروڑوں درود و سلام۔